बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे तमाम पाकिस्तानी बहन भाई जो पाकिस्तान के अंदर रहते हैं या ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहन भाई, आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो कि आपको वोट का हक़ मिल चुका है। अब अल्लाह से दुआ करें कि ये काम अपने पाए तकमील तक पहुँचे और नेक्स्ट इलेक्शन में जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी बहन भाई हैं वो भी जिस पार्टी को पसंद करते हैं और उनके ख्याल में जो लीडर पाकिस्तान के लिए बेहतर है वो अपना वोट उसको दे सकें। मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, आज मैंने बात करनी थी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक, इसके बारे में बात करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ये कोई सियासी टॉक नहीं है। सोशल मीडिया पर जो लोग मुझे सुनते हैं उनको पता है कि मैं पाकिस्तान का सपोर्टर हूँ। पाकिस्तान के जितने भी अदारे हैं या पाकिस्तान की जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके तमाम अफराद वो हमारे भाई हैं, हम उनकी इज़्ज़त करते हैं। और मैंने कभी भी सोशल मीडिया पर कोई नेगेटिव बात नहीं की, मैंने वायलेंस इसको सपोर्ट नहीं किया और मैंने कभी भी अपने अदारों के ख़िलाफ़, अफवाज पाकिस्तान, हमारी अदलिया, हमारी पुलिस, हमारे हसास अदारे, उनके ख़िलाफ़ कोई नेगेटिव प्रोपेगेंडा नहीं किया। देखें, जहाँ भी कोई गलत काम होता है आप एक अच्छे तरीके से उसकी निशानदेही कर सकते हैं। बीइंग ए पाकिस्तानी ये हमारा हक है, ये हमारा फ़र्ज़ बनता है और इस्लाम भी हमसे ये तकाज़ा करता है कि अच्छे कामों में दूसरों का साथ दो और बुरे कामों में दूसरों का साथ ना दो। बुराई आप कहीं भी देखें उसको हाथ से रोकें, हाथ से रोकने की शिकत नहीं है तो फिर ज़ुबान से रोकें। अगर इतनी भी आप में अहलियत नहीं है तो फिर दिल में उसको बुरा जाने। बीइंग ए पाकिस्तानी, हम तमाम पाकिस्तानियों की ज़िम्मेदारी है कि पाकिस्तान में जो करप्शन, मनी लॉन्ड्रिंग, पाकिस्तान में जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, पाकिस्तान में जो जुल्म जबर या कहीं भी कोई ख़राब चीज़ होती है तो हम मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी होने का सबूत दें और हम उन चीज़ों की निशानदेही करें। तो मैं बात करूंगा एक पाकिस्तानी बनकर, और आपने भी मेरी बात जो है ये पाकिस्तानी बनकर सुननी है। आप जिस मर्जी पार्टी को वोट दें, जिस मर्जी पार्टी को आप सपोर्ट करें, मुझे इससे कोई एतराज़ नहीं एंड दिस इज़ नॉट माई बिजनेस। ये आपका पर्सनल मैटर है, आपका जमहूरी हक है। जिस भी पार्टी को आप सपोर्ट करते हैं और जिस भी लीडर को आप सपोर्ट करते हैं आप उसको अपना वोट दें। तो मैं पाकिस्तानी बनकर ये बात करना चाहता हूं और उम्मीद करता हूं आप पाकिस्तानी बनकर ही मेरी ये बात सुनेंगे। पहले बात कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में। प्यारे पाकिस्तानियों, आप तरक्की की राह में रुकावट नहीं बन सकते। आपके इर्द गिर्द दुनिया में जो तरक्की हो रही है, आप तरक्की करना चाहें या ना चाहें, दुनिया के साथ चलना चाहें या ना चाहें, लेकिन जो तरक्की हो रही है आप उसके आगे बंद नहीं बांध सकते, आप तरक्की को रोक नहीं सकते। 2001 में जब मैं बरतानिया आया तो मैंने यहाँ का बैंकिंग सिस्टम देखा तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि यहाँ पर हम मशीन में कार्ड डालते हैं और अपनी अमाउंट ले लेते हैं। पाकिस्तान में उस वक़्त ये कैश मशीन्स नहीं थी, मैं 2001 की बात कर रहा हूँ। तो बहुत मुझे हैरानगी हुई कि कितना अच्छा सिस्टम है। यानी पाकिस्तान में हम जाएं, जाकर वो एक जगह से स्लिप पुर करवाएं, फिर दूसरी जगह जाएं, वहाँ पर वो दस्तखत करवाएं, फिर काउंटर पे जाएं, कैश लें, तो काफ़ी लंबा चौड़ा प्रोसीजर, और गर्मियों में सर्दियों में आप क्यू में लगकर इंतज़ार करें। तो यहाँ तो ये बहुत अच्छा सिस्टम था। तो मैंने कहना कि यार अल्लाह करे हमारे मुल्क में भी ऐसा सिस्टम आ जाए। और चंद सालों के बाद आप देखें पाकिस्तान में भी हर बैंक के साथ वो कैश मशीन है, इनकलाब आ चुका। इसी तरह 90s की दहाई में हमारे पाकिस्तान में एक तहरीक शुरू हुई थी, एक सोच ने जन्म लिया कि टेलीविज़न जो है ये शैतान का नुमाइंदा है, इसको उठाकर घर से बाहर फेंको। अब मैं उस मसलक का नाम नहीं लूँगा, आप समझ गए होंगे। और लोगों ने अपने टेलीविज़न तोड़े भी कि ये बेहयाई फैलाने का सबब बनता है, टेलीविज़न को उठाकर बाहर फेंको। लेकिन अब 2021 में आप मुझे ईमानदारी से बताएं, हमारे तमाम मकातबे फ़िक्र के उलमा इकराम जो हैं
کوئی بڑا عالم دین، کوئی چھوٹا عالم دین، کوئی ذاکر، کوئی مفتی، کوئی عالم، کوئی علامہ، وہ اپنی تقاریر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کرتے ہیں، ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر وہ پروگرام بھی کرتے ہیں، ٹاک شوز بھی کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ یہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، آپ چاہیں یا نہ چاہیں آپ اس ترقی کو روک نہیں سکتے۔ لاؤڈ سپیکر جب نیا نیا ایجاد ہوا تو ہمارے علماء کرام کے فتوے ہیں اس کے خلاف کہ یہ حرام ہے۔ اب مجھے بتائیں، کہیں بھی کوئی جلسہ ہو، کوئی سیمینار ہو، کہیں بھی تقریریں ہوں، وہاں پر لاؤڈ سپیکر کا استعمال کیا جاتا ہے۔ ہماری مساجد میں، مدارس میں، عوام بارگاہ میں لاؤڈ سپیکر کا استعمال ہوتا ہے۔ تو یہ ترقی ہے دوستو۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید فرقان حمید میں کئی جگہوں پر ارشاد فرمایا ہے کہ تم غور و فکر کرو، کائنات میں جو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں ان کو سمجھنے کی کوشش کرو، تم عقل سے کام لو، غور و خوض کرو۔ یہ تو اللہ کا ارشاد ہے، قرآن ہم سے تقاضا کرتا ہے کہ زمین میں چلو پھرو، جو اللہ نے نشانیاں پیدا کی ہیں غور و خوض کرو، ترقی کرو۔ یہ تو ایسا ہی ہے نا کہ اب دنیا نے ایٹم بم بنا لیے، راکٹ سائنس پر ریسرچ ہو رہی ہے، آپ دوزیں بن گئی، میزائل ٹیکنالوجی پر ریسرچ ہو رہی ہے، اور کچھ لوگ کہیں نہیں جی ہم تو جنگ جو ہے وہ تیروں اور تلواروں سے ہی کریں گے۔ تو دوستو ترقی کے ساتھ ساتھ ہمیں ترقی کرنی پڑے گی، یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اگر ہم نہیں چلیں گے تو وہ قومیں مٹ جائیں گی۔ تو میں بات سٹارٹ کرتا ہوں کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے یہ ضروری ہے۔ پاکستان کی ہر بڑی اور چھوٹی سیاسی جماعت، پاکستان کی پوری ہسٹری آپ پڑھیں، جب بھی الیکشن ہوتے ہیں جو جماعت ہارتی ہے وہ یہ کہتی ہے کہ جی داندلی ہوئی ہے۔ ہر جماعت، بڑی اور چھوٹی سیاسی مذہبی جماعتیں جو ہار جاتی ہیں الیکشن، وہ رونا شروع کر دیتی ہیں کہ جی الیکشن میں داندلی ہوئی ہے۔ اب یہ داندلی کو ہم کیسے روکیں گے؟ پاکستان کا جو موجودہ سسٹم ہے، الیکشن کمیشن نے جو رائج کیا ہے، یہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے بنا کے تو نہیں دیا کہ کس طرح ہم ووٹ ڈالیں گے، پرچیوں پر ہم ٹک مار لگائیں گے اور باکس میں ڈالی جائیں گی، باکس پھر وہ اکاؤنٹ ہوں گے۔ یہ انسانوں نے بنایا ہے نا، تو انسانوں کی بہتری کے لیے انسان اس میں تبدیلی کیوں نہیں کر سکتے؟ ہمارا بینکنگ سسٹم دیکھیں، پہلے وہ بڑے بڑے رجسٹرڈ ہوتے تھے، وہ کھاتے نمبر دیکھ کے مینیجر وہ آپ کو پیسے دیتا تھا، کیش بک پر پھر اندراج ہوتا تھا۔ اب ہر بینک میں کمپیوٹر موجود ہے، لیپ ٹاپس موجود ہیں، تو ترقی ہوئی ہے نا۔ اب جتنی بھی یہ جو پولیٹیکل جماعتیں ہیں جو کہتی ہیں جی پاکستان میں الیکشن شفاف نہیں ہوتے، تو شفاف الیکشن کرنے کے لیے کیا اقدامات کرنے پڑیں گے؟ کیا صرف ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر تقریریں کر لی جائیں؟ کیا ایک دوسرے کو گالیاں دے لی جائیں؟ اس سے الیکشن شفاف ہو جائے گا؟ کیا ایک دوسرے پر گند پھینک لیا جائے؟ یا پھر اس سسٹم کو کمپیوٹرائزڈ کر دیا جائے؟ پاکستان کے جتنے بھی حلقے ہیں وہاں پر ہزاروں جعلی ووٹ ہیں، مردہ لوگ جو ہیں وہ ووٹ کاسٹ کرنے آ جاتے ہیں۔ اور یہ میں نہیں کہہ رہا، پاکستان کے مین سٹریم میڈیا پر بیٹھ کر بڑے بڑے اینکر یہ بات کر چکے ہیں، صابر شاکر، چودھری غلام حسین صاحب، عارف حمید بٹی صاحب، اینکر عمران ریاض خان صاحب، اقرار الحسن صاحب، وہ اس پر پروگرام کر چکے ہیں کہ کس طرح ہمارے ہر حلقے میں 20-30 ہزار جعلی ووٹ ہیں۔ ایم کیو ایم کراچی میں وہ ایک منٹ میں 4 ووٹ کاسٹ کر رہی ہے، کیسے؟ ٹھپے لگا کے۔ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اگر الیکشن کا یہ حال ہے، مجھے بتاؤ دوستو، شرم سے ڈوب مرنا چاہیے ہمیں۔ کس منہ سے ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم پکے سچے مسلمان ہیں؟ یہ کوئی سیاسی بات نہیں ہے۔ ہماری قوم کا مجموعی طور پر اخلاق اتنا گر چکا ہے کہ ہم، یعنی یہ جو ہم کہتے ہیں جی جمہوریت کی بالادستی کے لیے کام کرنا چاہیے، اور الیکشن ہم ایسے لڑتے ہیں داندلی کے ساتھ۔ اب اگر الیکٹرانک ووٹنگ مشین آ جاتی ہے، اس سے جو مردے آ جاتے ہیں ووٹ ڈالنے، وہ ختم ہو جائے گا، سسٹم جعلی ووٹ ختم ہو جائیں گے۔ اب میں یہ بات
100% نہیں کہہ سکتا کہ یہ جو الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہے یہ 100% درست ہے، لیکن یہ اس ٹھپا سسٹم سے تو بہتر ہے نا، جہاں پر ہزاروں جعلی ووٹ ایڈ کر دیے جاتے ہیں۔ لیکن ہماری اپوزیشن جماعتیں جو ہیں وہ بضد ہیں کہ نہیں جی ہم نے وہ پرانا سسٹم ہی رکھنا ہے، تاکہ ان کو موقع ملے کہ ہم جعلی ووٹ ڈالوا سکیں۔ یہ کیسی منافقت ہے؟ یعنی بہانہ بھی یہ لگاتے ہیں، تنقید بھی یہ کرتے ہیں کہ الیکشن شفاف ہونے چاہیے، اور الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے خلاف بھی ہیں۔ وہ پنجابی کہندے ہیں نا کہ آٹا گوندی تو ہلدی کا تو، یعنی کسی سائڈ پر بھی آپ نے نہیں بیٹھنا۔ تو یہ ٹیکنالوجی کا دور ہے، ٹیکنالوجی کے آگے آپ بند نہیں باندھ سکتے۔ ہمارا بینکنگ سسٹم دیکھیں، ہمارا دفتروں کا سسٹم دیکھیں، یہ چینج ہو چکا ہے، اور دنیا تو بہت پہلے یہ چینج کر چکی ہے۔ یعنی جیسے میں نے آپ کو مثال دی، 2001 میں جب میں برطانیہ آیا تھا تو میں نے وہ ترقی دیکھی، وہ پاکستان میں ابھی بھی نہیں ہے، ہم اتنا پیچھے ہیں۔ ہم ٹیکنالوجی میں دنیا کو لیڈ نہیں کر رہے، ہم دنیا کی کاپی کر رہے ہیں۔ یہ جو ترقی ہم دیکھتے ہیں یہ مغربی ممالک میں، چائنا میں، امریکہ میں پہلے ہوتی ہے، اس کے بعد کئی سال بعد پھر ہمارے ملکوں میں آتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ترقی کرنا ہی نہیں چاہتے، ہم اس کے سامنے رکاوٹیں ڈالتے ہیں۔ ہمارے سیاستدان جو ہیں ان کے کاروبار، ان کے بچے تو دوسرے ملکوں میں ہیں، لیکن پاکستان کے لوگوں کو انہوں نے بھیڑ بکریاں سمجھ رکھا ہے کہ یہ انسان ہی نہیں ہے۔ تو بہرحال الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے یہ اچھا قدم ہے۔ تمام پاکستان کی پولیٹیکل اور مذہبی جماعتوں کو مل کر، جو الیکٹرانک کے ماہر لوگ ہیں ان کو بیٹھ کر اس کو مزید بہتر کرنا چاہیے، تاکہ لوگ، پاکستانی لوگ جو ہیں وہ جس بھی جماعت کو ووٹ دینا چاہیں وہ ووٹ دیں اور الیکشن شفاف ہو جائے۔ اب دوسری بات میں کروں گا، یہ جو اپوزیشن والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق نہیں دینا۔ دیکھیں جتنی بھی ہماری جماعتیں ہیں یہ کسی نہ کسی مقام پر یہ وعدہ کر چکی ہیں اوورسیز پاکستانیوں سے کہ ہم آپ کو ووٹ کا حق دیں گے، لیکن یہ نہیں دیتے۔ اب عمران خان صاحب نے بھی کئی بار یہ بات کی تھی اپنے جلسوں میں، اپنے جلوسوں میں، کہ میں اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دوں گا، اور انہوں نے یہ وعدہ سچا کر دکھایا۔ اب ہمارے جتنے بھی پاکستانی بھائی ہیں وہ مڈل ایسٹ میں رہتے ہیں، یورپین ممالک میں رہتے ہیں، آسٹریلیا میں، کینیڈا میں، دنیا کے کسی بھی خطے میں، یہ پاکستان کا سرمایہ ہیں۔ کیونکہ جب یہ دوسرے ملکوں میں جاتے ہیں نا پاکستانیوں، تو یہ وہاں کی ترقی دیکھتے ہیں، وہاں کا سسٹم دیکھتے ہیں، اور پھر اس ترقی، اس سسٹم کو پاکستان کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں کہ یار مغربی ممالک میں ہم آ جائیں، ہمیں ملاوٹ شدہ چیزیں نہیں ملتی، یعنی جو لکھا ہوتا ہے پروڈکٹ کے اوپر وہی انسائیڈ ہوتا ہے۔ پھر یہ تو ہمارے لوگوں سے، ہمارے مسلمانوں سے جو ہم زہر ملا کر دودھ میں بیچ رہے ہیں، ہر چیز میں ملاوٹ کر رہے ہیں، رشوت عام ہے، ہیرا پھیری، تو ان سے تو پھر کئی گنا یہ قومیں زیادہ بہتر ہیں اس لحاظ سے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں جرائم نہیں ہوتے، مغربی ممالک میں جرائم ہوتے ہیں، لیکن یار جیسی اندھیر نگری پاکستان میں ویسے تو نہیں ہے۔ یعنی میڈیا پر لوگ بیٹھ کر جھوٹ بولتے ہیں بڑی ڈٹھائی کے ساتھ، اور بعد میں پھر وہ سوری بھی نہیں کرتے، جھوٹی خبریں چلا دیتے ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کا بیٹا وہ ووٹ مانگ رہا ہے، وہ ڈیل کر رہا ہے، میڈیا پر آ جاتی ہے، لیکن اس کے بعد اس کو کوئی سزا نہیں ملتی۔ سیاستدان جو ہیں یہ کرپشن کرتے ہیں، ملک سے باہر چلے جاتے ہیں، ان کو کوئی سزا نہیں ملتی۔ مغربی ممالک میں تو ایسا نہیں ہوتا۔ اچھا، اب ہمارے پاکستانیوں کو، اوورسیز پاکستانی بہن بھائیوں کو جو ووٹ کا حق مل چکا ہے، اپوزیشن جماعتیں کہہ رہی تھیں جی کہ ان کو ووٹ کا حق نہیں ملنا چاہیے، اور وہ اس کا بہانہ یہ بنا رہے تھے کہ اوورسیز پاکستانیوں کو پاکستانی مسائل کا کیا معلوم، وہ رہتے تو باہر ہیں اور ووٹ وہ پاکستان میں کیسے کاسٹ کر سکتے ہیں۔ فار دا سیک آف آرگومنٹ میں ان کی یہ بات 1 منٹ کے لیے مان لیتا ہوں کہ ٹھیک ہے جی، پاکستانی تو ملک سے باہر رہتے ہیں، ان کو ووٹ کا حق نہیں ہے۔ تو پھر میرے پیارے پاکستانیوں، مجھے ایک بات کا جواب دو،
जो सियासतदान बाहर रहकर पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल कर रहे हैं, तो ये फिर ठीक है, ये जायज है कि यानी सियासतदान वो बैठे दूसरे मुल्कों में हैं, उनके बच्चों के पास दूसरे मुल्कों की नेशनैलिटीज हैं और वो पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में इन्फ्लुएंस कर रहे हैं, ये ठीक है। पैसा पाकिस्तान का लूट कर करप्शन के जरिए वो मनी लॉन्डर कर लेते हैं, दूसरे मुल्कों में जाकर वहां पर अपने बिजनेस अंपायर खड़े कर लेते हैं, ये ठीक है। पाकिस्तान में जो कातल, बत्ताखोर, जिन पर करप्शन के इल्जाम, मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम, जिनको अदालतें नाअहल कर चुकी हैं, उनको सियासत करने का हक है। वो दूसरे मुल्कों में बैठकर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को कंट्रोल कर सकते हैं और एक आम आदमी जो रिज़्क़े हलाल कमाने के लिए, अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए दूसरे मुल्कों में गया है, उसको वोट का हक नहीं है। ये कैसी मुनाफकत है मेरे भाइयों? यानी पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं, ये पैसा लूटकर मुल्क से बाहर ले जाएं, वहां पर बैठकर पाकिस्तान की सियासत को कंट्रोल करने की कोशिश करें, ये जायज़ है। और जो पाकिस्तानी अपना रिज़्क़े हलाल कमाने के लिए दूसरे मुल्कों में गए हैं, उनको वोट डालने का हक नहीं है। आखिर में मैं एक बात करूंगा मेरे प्यारे पाकिस्तानियों, एक बाप के अगर 5, 7, 8, 10 बेटे हो ना, वो बाप भी अहमियत उसको देता है जो उसका कमाऊ बेटा होता है, जो काम करता है, जो घर में पैसे लेके आता है। वेले और निकम्मे बेटे को बाप भी कोई तरजीह नहीं देता। ठीक है, वालिदैन के लिए औलाद सारी बराबर है, लेकिन माँ बाप भी उस बेटे, उस बेटी को ज्यादा रिस्पेक्ट देते हैं जो कमाऊ होता है, जो काम काज करता है। एक घर में अगर 4-5 भाई है ना, तो जो भाई पैसे कमा के लाता है उसकी ज्यादा इज्जत घर में होती है, उसकी बीवी की भी ज्यादा इज्जत होती है, वालिदैन उसको ज्यादा तरजीह देते हैं। ये जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं, ये बिलियंस ऑफ डॉलर पाकिस्तान में बेचते हैं। पाकिस्तान, आप अकाउंट देख लें, पाकिस्तान उतनी एक्सपोर्ट नहीं करता, उतनी चीजें बाहर नहीं बेचता जितने पाकिस्तानी पैसा कमाकर पाकिस्तान में बेचते हैं। डॉलर, पाउंड, दिनार, दरहम, हर तरह की करेंसी। उन पाकिस्तानियों को आप कहें कि आप पैसे भेजते रहें लेकिन आपको वोट का कोई हक नहीं है, तो ये कैसी मुनाफकत है? मेरे पाकिस्तानियों, मैं ये नहीं कहता कि आप इस पार्टी को वोट दो, इस पार्टी को वोट दो। जो पार्टी भी आप सपोर्ट करना चाहें आप करें, ये आपका जमहूरी बुनियादी हक है। लेकिन खुदा के लिए आंखें खोलें, दुनिया कहां से कहां पहुंच चुकी है। साइंस में तरक्की हो चुकी है, टेक्नोलॉजी में तरक्की हो चुकी है, और हम आज भी वही फरसूदा निज़ाम, यानी इन सियासतदानों से कोई पूछे कि दुनिया तो रॉकेट साइंस पर रिसर्च कर रही है, दूसरे सियारों पर कमंदे डाल रहे हैं लोग, और तुम्हें वही पुराना फरसूदा इलेक्शन का निज़ाम चाहिए कि लोग ठप्पे लगाएं और थैले गायब कर दें, मुर्दे आके वोट डाल जाएं। एक एक हलके में 30-30 हज़ार जाली वोट आपने रखा हुआ है। तो अब ये बेवकूफ़ों वाली बातें नहीं चलेंगी। मुआशरा पढ़ाई में काफ़ी आगे जा चुका है, लोगों में शऊर आ रहा है। तो खुदा के लिए पाकिस्तानियों, आंखें खोलो, ये सियासतदान आपके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। ये बाहर बैठकर पाकिस्तान में सियासत कर सकते हैं, लेकिन जो ईमानदारी से पाकिस्तानी बाहर गया है पैसे कमाने के लिए, उनको ये वोट का हक नहीं देना चाहते। ये कैसी मुनाफकत है? तो पाकिस्तान में इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स भी आनी चाहिए, इलेक्शन शफाफ होने चाहिए। जो पार्टी भी हुकूमत में आए, लोग उस पर उंगली ना उठा सकें, और जो जमात इलेक्शन हार जाए उसको कोई शक ना हो, कोई डाउट ना हो। और बैरून मुल्क जो पाकिस्तानी, ओवरसीज पाकिस्तानी बहन भाई हैं, वो पाकिस्तान का सरमाया है, वो बिलियंस ऑफ डॉलर हर साल पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हैं। उनको वोट का हक भी मिलना चाहिए ताकि वो अपनी मनपसंद जमात को, अपने मनपसंद लीडरों को वो वोट दे सकें। और हमें दुनिया के साथ चलना है। तो खुदा के लिए तरक्की की राह में रोड़े ना अटकाएं। आप तरक्की का रास्ता नहीं रोक सकते। कल तक जो आलम दीन कहते थे कि लाउड स्पीकर में अजान जायज़ नहीं है, आज वो अपनी वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड करते हैं, टीवी चैनल्स पर बैठकर वो प्रोग्राम करते हैं। कल तक जो लोग कहते थे टेलीविजन को उठाकर बाहर फेंक दो, आज वो टीवी चैनल्स पर बैठकर प्रोग्राम करते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये तरक्की है, टेक्नोलॉजी है। हाँ, टेक्नोलॉजी का
استعمال صحیح یا غلط ہو سکتا ہے. آپ ٹیکنالوجی سے اچھی چیزیں سیکھیں، اچھائی کو پروموٹ کریں، برائی سے بچیں. لیکن یہ کہنا کہ یہ ٹیکنالوجی ختم کر دیں تو ایسا نہیں ہوگا، اس کے سامنے ہم بند نہیں باندھ سکتے. تو پاکستان میں الیکٹرانک ووٹنگ مشینز بھی آنی چاہیے اور اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کا حق بھی ملنا چاہیے. دوبارہ پھر میں تمام پاکستانی بہن بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں. اب دعا کریں کہ یہ کام پایہ تکمیل تک پہنچ جائے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.